वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन करام, आज की इस वीडियो में हम कुरान करीम के चैप्टर नंबर 9 सूरह तौबा के वर्स नंबर 38 से लेकर इससे आगे मज़ीद कुछ आयात तक डिस्कशन करेंगे। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारा मैसेज पसंद आए तो हमारे इस पैगाम को अपनी कम्युनिटी के दीगर अफराद तक भी शेयर कीजिए और इस कार खैर में हमारा साथ दीजिए। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपने आज के इस यूनिक से टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, इफ़ वी लुक एट दीज वर्सेस, तो हम सब जानते हैं कि इसमें अगर हम इस्लामिक हिस्ट्री की स्टडी करते हैं तो अकॉर्डिंग टू इस्लामिक कैलेंडर जब 9 हिजरी थी तो हम सब जानते हैं कि इस टाइम जो अरब के क्रिश्चियंस थे उन्होंने एक मीटिंग मुनक्किद की। अब इस मीटिंग के बाद उन्होंने एक साजिश की, एक प्लान तैयार किया कि किसी तरह जो रोम पर इस वक्त जो इक़्तिदार है, जो रोम को इस वक्त लीड कर रहा है वो हैरकल है, तो किसी तरह हैरकल को इस चीज़ पर उभारा जाए कि वो मुसलमानों के खिलाफ जंग की तैयारी करना शुरू करे। अब इन्होंने पूरी एक साजिश तैयार की। इसके बाद जो अब रोम को लीड कर रहा था वो हैरकल था, और रोम उसने कोशिश की कि किसी तरह सीरियंस और रोमन्स को इनकी आर्मी को यूनाइट करके मुसलमानों के खिलाफ एक पावर इख्तियार की जाए। अब जब ये सारा सिनेरियो था तो दूसरी जानिब मुस्लिम्स को इस चीज़ की खबर हुई तो अल्लाह ताला ने प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम को जहाद का हुक्म दिया कि आप भी इनके ख़िलाफ़ तैयारी कीजिए, आप भी इनके ख़िलाफ़ जहाद की तैयारी कीजिए। अब आप देखें इस वक्त जो मुस्लिम्स की सिचुएशन थी, मुस्लिम्स के जो हालात चल रहे थे, एक तो ये कि मदीना से तबूक की जानिब यानी कि सीरिया के करीब जाने के लिए जो बाय रोड उस वक्त डिस्टेंस था वो 900 किलोमीटर्स का लंबा डिस्टेंस था। और इसके बरक्स दूसरी जानिब अगर आप देखते हैं तो मुस्लिम्स के जो उस वक्त फाइनेंशियल हालात चल रहे थे बहुत टफ थे, बहुत टफ फाइनेंशियल हालात चल रहे थे। कहत का दौर था, उस वक्त ये हालात हो चुके थे कि एक एक खजूर दो दो आदमियों को भी काफ़ी होती थी। इतने टफ किस्म के फाइनेंशियल हालात चल रहे थे, लोग, सोसाइटी डिप्रेशन का शिकार हो रही थी, सोसाइटी के हालात अच्छे नहीं चल रहे थे। लेकिन इस वक्त जहाद का हुक्म आ जाता है, क्यों? क्योंकि क्रिश्चियंस आपके खिलाफ पावर तैयार कर रहे हैं, क्रिश्चियंस आप पर अटैक का सोच रहे हैं, तो अब मुस्लिम्स को भी डिफीट के लिए एक हुक्म हो जाता है जहाद का। अब इस मौके पर मुस्लिम्स की सोसाइटीज़ में जो हाइपोक्राइट्स थे, जो मुनाफिकीन थे, उन्होंने तो इस चीज़ का फ़ायदा उठाते हुए मुस्लिम्स को भी उन्होंने वरगलाना शुरू किया कि इतने मुश्किल हालात हैं, तुम अपनी बीवी बच्चों को छोड़कर तुम जहाद के लिए चले जाओगे, इतने मुश्किल हालात हैं, ना भाई ना, छोड़ो, इस काम को छोड़ ही दो, क्यों इतनी मुश्किल में पड़ते हो। उन्होंने ये एक सोसाइटी में प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। क्यों? क्योंकि अगर ये करीब कहीं होता ना, जहाद करीब होती, जंग, माल गनीमत भी अच्छा हाथ आने के चांसेस होते, फिर तो मुनाफिकीन भी फ्रंट फुट पर होते ना। लेकिन उन्होंने इस मौके पर सोसाइटी को भी मिसगाइड करना शुरू कर दिया। अब एक जानिब प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम को भी सक्सेस मिल रहा है। 30,000 पीपल्स की आर्मी को तैयार कर लिया, 30,000 का यूनिट बन चुका था। अब जाहिर सी बात है हालात इतने ख़राब थे, वेपन्स जदीद मौजूद नहीं थे, सवारियाँ जदीद मौजूद नहीं थी कि सीरिया की तरफ जाना है, 900 किलोमीटर्स ट्रैवल कर कर जाना है। जाहिर सी बात है फाइनेंशियल तौर पर भी मुस्लिम्स वीक थे, स्ट्रेंथ भी नहीं थी। दूसरी जानिब क्रिश्चियंस के पास स्ट्रेंथ भी मौजूद थी और वो थोड़ा स्ट्रॉन्ग भी थे, पावर में थे उस वक्त। तो जाहिर सी बात है इस वक्त फिर प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने अरब के ट्राइब्स में ये अनाउंसमेंट की कि फाइनेंशियल एड्स प्रोवाइड की जाए, आर्मी को सपोर्ट किया जाए, इन्हें स्ट्रेंथ प्रोवाइड की जाए, ये अनाउंसमेंट की। और इसके बाद प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम ही अपने एक मीटिंग में फरमा रहे हैं कि कौन कौन कितना कितना पार्टिसिपेट करना चाह रहा है। इस वक्त आप जानते हैं कि जो प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम के सहाबा कराम थे, जो कंपेनियंस थे, वो तो हर चीज़ आप पर निछावर कर देते थे, वो तो हर चीज़ आप पर कुर्बान करने को तैयार थे, वो तो इस्लाम पर हर चीज़ कुर्बान करने को तैयार थे ना। इस वक्त फिर वन ऑफ द ग्रेट कंपेनियन, वन ऑफ द फेमस कंपेनियन हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह अन्हु, उन्होंने ग़ज़वा तबूक में जितना पार्टिसिपेट किया, जितना इन्वेस्ट किया, इतना किसी और ने नहीं किया था। हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह अन्हु ने कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सफ़र के कुछ सामान सफ़र के लिए और 100 कैमल्स मैं प्रोवाइड करता हूँ, 100 सवारियाँ लोगों के लिए प्रोवाइड की। हज़रत उस्मान गनी ने ऐलान किया। इसके बाद प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने दोबारा पूछा कि कौन इसके अलावा इन्वेस्ट करना चाहता है। हज़रत उस्मान गनी दोबारा खड़े हुए और फरमाने लगे कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी तरफ से 200 कैमल्स कबूल कीजिए और साथ में मज़ीद सामान भी।
اس کے بعد پروفٹ محمد علیہ السلام نے دوبارہ فرمایا کہ کون انویسٹ کرنا چاہتا ہے، کون پارٹیسپیٹ کرنا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ کی راہ میں. دوبارہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کھڑے ہوئے اور فرمایا کہ میری طرف سے 300 کیملز قبول کیجئے اور ساتھ میں جدید سامان بھی. اس کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے یہ تو اس میٹنگ میں کہا تھا، لیکن جب سامان دینے کی باری آئی تو ایز یو ناؤ دیٹ کہ اس وقت آپ نے اپنی آرمی کو پوری پاور پرووائڈ کی، اس وقت جدید سامان لوگوں کو پرووائڈ کیا، اور ساتھ میں 900 کیملز، 100 ہورسز، 1000 سواریاں یہ حضرت عثمان غنی نے پرووائڈ کی. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے پیسے کے ذریعے بھی بڑی ادھر یہاں پر ایڈز پرووائڈ کی اپنی آرمی کو، اور ایک پاور دینے کی پوری کوشش کی. اس کے بعد جب وہ روانہ ہوئے اور جو بھی آگے معاملات ہوئے، لیکن اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ جو آج کی اگر ہم ماڈرن کرسچن ورلڈ کا اگر ہم رخ کرتے ہیں نا، وہ یہ ایک پروپیگنڈا کرتے ہیں جی نعوذ باللہ، جو قرآن کریم ہے یا جو اسلام ہے وہ ٹیررزم کی دعوت دیتا ہے، وہ وائلنس کو، وہ دہشت گردی کو سپورٹ کرتا ہے، وہ تو تلوار کی زور پر پھیلا ہے. لیکن آپ یہ بھی ایک فیکٹ دیکھیں کہ جتنی بھی وارز، جتنی بیٹلز، جتنے جہاد بھی شروع کیے گئے، اس میں پہل کس کی جانب سے کی گئی؟ آپ کو آنسر ملے گا وہ نان مسلمز کی جانب سے پہل کی گئی. مسلمز نے کبھی پہل نہیں کی. ادھر بھی آپ دیکھیں نا، رومنز، کرسچنز جو تھے ہیرکل کی قیادت میں، تیاری تو وہ کر رہے تھے مسلمز پر اٹیک کرنے کی. اور اس کے علاوہ جتنی بھی باقی بیٹلز ہوئی ہیں، فاؤٹ ہوئی ہیں، سب میں کرسچنز، جیوز یا جتنے بھی نان مسلم ٹرائبز تھے، انہوں نے ہی پہلے آ کر پہل کی ہے. مسلمز نے اس کے بعد اپنے ڈیفینڈ کے لیے جواب دیا ہے، اپنے دین کی سربلندی کے لیے مسلمز باہر نکلے. اور سب سے بڑھ کر جو چیز یہ لوگ کہتے ہیں کہ اسلام از اے ٹیررسٹ ریلیجن. تو آپ دیکھیں یہ بھی ایک فیکٹ ہے کہ پروفٹ محمد علیہ السلام نے اپنے 22 سالہ کیریئر میں جتنی جنگیں، جتنے جہاد اور یہ بیٹلز میں پارٹیسپیٹ کیا، 22 ایئرز میں 1080 پیپلز مسلمز نے کل کیے ہیں. 22 سالوں میں 1080 نان مسلمز کو کل کیا. لیکن دوسری جانب اگر آپ دیکھیں، ابھی فرسٹ ورلڈ وار جو ہوئی تھی، سیکنڈ ورلڈ وار جو ہوئی تھی، وہ کس نے شروع کی تھی؟ مسلمز نے شروع کی تھی، کرسچنز نے شروع کی تھی نا. اس میں آپ دیکھیں فرسٹ ورلڈ وار میں 20 ملین پیپل کو کل کر دیا، اور دوسری ورلڈ وار میں 30 ملین پیپلز کو کل کر دیا. اور اس کے علاوہ بہت سی بستیاں تباہ و برباد ہوئیں، بہت سے لوگ زخمی ہوئے، انجرڈ ہوئے. تو کیا یہ اسلام ٹیررزم کو سپورٹ کر رہا ہے جس نے 22 سالوں میں 1080 پیپلز کل کیے، اور انہوں نے تو کچھ ہی سالوں میں 50 ملین لوگوں کا قتل عام کر دیا؟ یہ تو صرف فرسٹ اور سیکنڈ ورلڈ وار کی بات ہے. اور اس کے علاوہ بھی آپ اگر پوری کی پوری اسٹڈی کرتے جائیں نا، تو آپ کے سامنے سارے کا سارا امیج ٹرانسپیرنٹ ہونے لگ جائے گا کہ کون آج ہائپوکریسی شو کر رہا ہے. اس کے بعد یہاں پر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں آگے کہ جو لوگ نہیں جہاد میں پارٹیسپیٹ کے لیے گئے نا، جنہیں اپنے کوئی مجبوری بھی نہیں تھی، شرعی طور پر کوئی عذر بھی نہیں تھا، لیکن وہ پیچھے بیٹھے رہے، وہ فرنٹ فٹ پہ نہیں آئے، اللہ تعالیٰ ان سے فرماتے ہیں کہ تمہارے اس عمل کی وجہ سے پروفٹ محمد علیہ السلام کی آرمی کوئی ویک نہیں ہو جائے گی. میں تو ان کے ساتھ ہوں. میں نے تو اپنے حبیب علیہ السلام کو ہر معاملے میں سپورٹ کیا ہے. جب یہ ہجرت کرنی تھی مدینہ تو کتنے ٹف حالات ہو چکے تھے، کافر آپ کے قتل کے لیے آمادہ ہو چکے تھے، لیکن میں نے آپ کو وہاں پر بھی سیفٹی پرووائڈ کی. جب آپ کے پیرنٹس نہیں تھے، میں نے وہاں پر بھی آپ کے لیے میں نے انتظامات کیے ہیں. آج بھی میں اپنے حبیب کو اکیلا نہیں چھوڑ رہا. ہاں بات یہ ہے کہ تم اگر نہیں آگے آنا چاہتے تو تمہیں ختم کر کے میں کسی اور کو لے آؤں گا حبیب علیہ السلام کی غلامی میں، تمہیں مٹا دوں گا، پھر نئے لوگوں کو میں لے آؤں گا. یہ آج ہمارے لیے بھی سوچنے سمجھنے کا مقام ہے کہ جو آج ہم 57 ملک، 57 اسلامک سٹیٹس ہوتے ہوئے ہماری ماں بہنوں پر، ہمارے ریلیجن پر اٹیکس کیے جا رہے ہیں، کرسچنز کی جانب سے، جیوز کی جانب سے، اور ہم نکلتے نہیں ہیں اللہ تعالیٰ کے دین کی خاطر. پھر اللہ کے رسول علیہ السلام نے جب قیامت کے روز ہم سے منہ پھیر لیا کہ میری امت کی بیٹیوں کو ذبح کیا جا رہا تھا اور تم 57 ممالک جدید اسلحے کے ساتھ خاموش سپیکٹیٹرز بنے ہوئے تھے. اگر حضور علیہ السلام نے منہ پھیر لیا تو پھر ہم 57 ملکوں کا کیا بنے گا؟ سوچئے، ذرا سوچئے پھر ہمارا کیا بنے گا.